अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रॉयल नॉवेल्स की तरफ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, जिस किसी के साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वहाँ अपना वॉइस नोट के ज़रिए अपना वाक़या हमारे साथ शेयर करें। हम अगली वीडियो में उसका वाक़या नशर करेंगे। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। नाज़रीन, आज की कहानी का नाम है बंद गली। ये तकरीबन 1992 की बात है, जब पाकिस्तान वर्ल्ड कप जीता था। इस वक्त गली गली में क्रिकेट खेली जाया करती थी। इस वक्त गुलिस्तान कॉलोनी में स्कूल रोड पर हमारी नानी माँ का घर था और मैं अक्सर इनके घर जाकर स्कूल की छुट्टियाँ एंजॉय किया करता था, क्योंकि वहाँ भी मेरे बहुत से दोस्त थे जिनके साथ मैं सारा दिन क्रिकेट खेला करता था। और वहीं मेरी नानी के घर से कुछ ही दूरी पर एक पुरानी ईंटों से बंद गली हुआ करती थी, जो कि दोनों इतराफ से बंद थी। ऐसा क्यों था मुझे ये तो समझ नहीं आया, लेकिन इस गली के आखिर में एक बड़े घर की बैक साइड लगती थी। इस वजह से गली इस साइड से बंद थी और दूसरी साइड पर 4-5 फुट की दीवार थी, जिस वजह से बाहर वाली मेन गली से इस गली का रास्ता जुदा हो गया था। लेकिन बाहर वाली मेन गली से इस दीवार को फलांग कर आसानी से इस गली में जाया जा सकता था। और हैरत वाली ये बात थी कि इस गली में दाएं बाएं जितने भी मकानात थे वो बहुत पुराने ज़माने के थे। और इससे भी अजीब बात यह थी कि तकरीबन सारे घरों में या तो रंग आलूद ताले लगे हुए थे या फिर जिन में ताले नहीं थे वो भी खाली थे, क्योंकि वहाँ कोई भी नहीं रहता था। लेकिन इन खाली घरों की हालत ऐसी थी कि इनको देखकर खौफ सा आता था, क्योंकि इन घरों के सहन कच्चे थे, जिनमें ज़्यादातर घरों में पुराने ज़माने की कब्रें, झाड़ियाँ, घास के साथ साथ बड़े बड़े पुराने दरख्त लगे हुए थे। ऐसा लगता था कि या तो ये घर किसी पुराने कब्रिस्तान में बनाए गए थे या फिर घरों में कब्रें बनाई गई थीं। और इन घरों के दरवाजे और खिड़कियाँ टूटे फूटे थे, जिसकी वजह से अक्सर चोर चक्के वगैरह वहाँ छुप जाया करते थे। और सबसे ज़्यादा हैरान कुन बात यह थी कि इस गली में दिन के वक्त भी इतनी खामोशी थी कि वहाँ कोई छोटा सा कंकर भी फेंक दे तो इसकी भी आवाज़ साफ सुनाई दिया करती थी। यहाँ के इलाका मकीन इस गली को अंग्रेज़ कॉलोनी बोलते थे, क्योंकि इनके मुताबिक यहाँ किसी दौर में अंग्रेज़ रहा करते थे और ये तमाम घर इन्हीं अंग्रेज़ों के ज़ेरे इस्तेमाल थे। इस गली के साथ ही मेरे दोस्त शाहिद का घर था और हम अक्सर शाहिद के घर की छत से इस गली को देखा करते थे। तो सर्दियों का मौसम था। मैं मेरे रामगढ़ के दोस्त बिलाल को भी अपने साथ मेरी नानी के घर ले गया और हम दोनों मेरे दोस्त शाहिद के साथ इसकी छत पर धूप में बैठे हुए थे कि अचानक हमें अजीब सी आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई ऊंची आवाज़ में चीखा हो। इसे सुनते ही मैं और बिलाल एक दूसरे की तरफ देखने लगे, लेकिन इस दौरान शाहिद बिल्कुल ऐसे बैठा हुआ था जैसे कि इसने वो आवाज़ सुनी ही नहीं। तो बिलाल ने शाहिद से पूछा, यार ये कैसी आवाज़ थी? शाहिद ने कहा, यार छोड़ इसे, ये आवाज़ अक्सर यहाँ से आती रहती है। ये सुनते ही बिलाल ने कहा, लेकिन ये आवाज़ कहाँ से आई थी? शाहिद ने वहीं बैठे हुए अपने अंगूठे से इसी गली की तरफ इशारा करते हुए कहा, वहाँ से आती है, लेकिन वहाँ होता कोई नहीं है, बस ऐसे ही कोई पागल लड़की चीख कर कहीं भाग जाती है। यह सुनते ही मैं जल्दी से दीवार की तरफ गया और नीचे इस गली की तरफ देखने लगा, पर वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था। इतने में बिलाल भी मेरे पास आकर इस गली में देखने लगा और बोला, यार वाकई में वहाँ कोई भी दिखाई नहीं दे रहा, जबकि शाहिद अपनी जगह से उठा ही नहीं था। तो इसने हमारी तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर कहा, यार आ जाओ, कोई फ़ायदा नहीं, वो कहीं भाग जाती है या छुप जाती है। शाहिद की ये बात सुनकर मैंने हैरानी से शाहिद की तरफ देखते हुए पूछा, यार तू किसकी बात कर रहा है? क्या तूने इस लड़की को देखा है?
शाहिद ने हंसते हुए कहा, हाँ मैंने 2-3 बार इसे देखा है, लेकिन मैंने कभी इसका चेहरा नहीं देखा क्योंकि वो बहुत तेज़ी से भाग कर छुप जाती है, बस इसकी झलक ही नज़र आती है। ये सुनते ही बिलाल ने कहा, तो फिर तुझे कैसे पता कि वो लड़की ही है? शाहिद ने कहा, क्योंकि इसने लड़कियों वाले कपड़े ही पहने होते हैं और इसके बाल भी लड़कियों की तरह ही लंबे होते हैं, तो वो लड़की ही होगी ना। ये सुनते ही बिलाल ने कहा, लेकिन वो छुपती कहाँ है? शाहिद ने नाम में सर हिलाते हुए कहा, अरे यार अब छोड़ो भी इसे, वो पागल है, इन्हीं टूटे फूटे घरों में छुप जाती है। लेकिन तुम लोग इसके बारे में इतना इंटरेस्ट क्यों ले रहे हो? दफ़ा करो उस पागल को। जब भी हम इस गली में खेलते हैं तो अक्सर हमारी बाल इन घरों में चली जाती है, तो वो हमारी बाल भी उठाकर भाग जाती है। हमने बहुत बार लोगों को इसके बारे में बताया है, लेकिन कोई हमारी बात पर यकीन ही नहीं करता। जहाँ के सभी लोग कहते हैं वहाँ कोई नहीं रहता, तुम लोग वहाँ मत खेला करो। जबकि मेरे साथ 3-4 और दोस्तों ने भी इसे देखा था। उस वक्त वो पागल दरख्त की ढाल पर लेटी हुई थी। शाहिद की ये बात सुनकर मैं और बिलाल एक दूसरे की तरफ देखने लगे। फिर बिलाल ने कहा, यार कहीं वो कोई रूह तो नहीं है? ये सुनकर शाहिद ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा और बोला, अरे यार वो कोई रूह नहीं है, बल्कि कोई घर से भागी हुई पागल लड़की है। रूहें तो नज़र ही नहीं आती, क्या हो गया है तुम लोगों को? ये कहते हुए शाहिद उड़ती हुई पतंगों की तरफ देखने लगा। इतने में फिर से अजीब सी चीख की आवाज़ सुनाई दी, तो मैंने फ़ौरन दीवार से नीचे इस गली की तरफ देखा तो मुझे कोई खुले बालों वाली लड़की दिखाई दी, जो कि भागकर एक टूटे दरवाजे में घुस रही थी। इसे देखते ही मैंने बिलाल से कहा, बिलाल वो देख वो लड़की। ये सुनते ही बिलाल दौड़कर मेरे पास आया, लेकिन इस वक्त वो दरवाजे से अंदर जा चुकी थी। बिलाल ने कहा, कहाँ है? मैंने एक दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए कहा, वो इस टूटे दरवाजे से अंदर गई है। बिलाल ने कहा, चलें इसे देखते हैं। मैंने कहा, यार पता नहीं कहीं वो हमें कोई नुकसान ही ना पहुंचा दे। इतने में शाहिद ने हमारी तरफ देखते हुए कहा, अरे वो तुम्हें वहाँ मिलेगी तो नुकसान पहुंचाएगी ना। ये सुनते ही मैंने शाहिद से कहा, क्या मतलब? वो वहीं तो गई है टूटे दरवाजे से। शाहिद ने कहा, लेकिन वो तुम्हें वहाँ नहीं मिलेगी, क्योंकि वो ऐसी जगह पर छुप जाती है कि किसी को नहीं मिलती। मैंने बहुत बार दोस्तों के साथ जाकर इसे ढूंढने की कोशिश की है, पर वो नहीं मिलती। बस अपनी मर्जी से नज़र आती है और अपनी मर्जी से छुप जाती है। ये सुनकर बिलाल ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, चल धीमी, फिर आज हम भी एक बार ट्राई कर ही लेते हैं इसे ढूंढने की। मैंने कहा, ठीक है, वैसे भी अभी दिन का वक्त है, इसलिए डरने की कोई बात नहीं है। हमारी बात सुनकर शाहिद ने कहा, अच्छा अगर तुम लोगों को मेरी बात पर यकीन नहीं आता तो चलो मैं भी तुम्हारे साथ ही चलता हूँ, पर वो हमें कहीं नहीं मिलेगी, इसलिए तो यहाँ के लोग हम पर यकीन नहीं करते। ये कहते हुए शाहिद भी हमारे साथ इस गली में चला गया। लेकिन इस गली में जाते ही अचानक मेरा सर भारी होने लगा, तो मैंने शाहिद से कहा, यार पता नहीं अचानक मेरा सर क्यों भारी हो रहा है। शाहिद ने कहा, क्योंकि ये गली बाकी गलियों से ठंडी है, ऊपर से हम धूप में से आए हैं, इसलिए भी सर ठंडा गर्म हो सकता है। अभी हम ये बातें करते हुए इस घर की तरफ जा ही रहे थे कि अचानक हमें किसी के हंसने की आवाज़ सुनाई दी। इसे सुनते ही हम लोगों ने एक दूसरे की तरफ देखा तो शाहिद ने अपने होंठों पर उंगली रखते हुए हमें इशारे से चुप रहने को कहा और वहीं ठहरने का कहा। तो हम दोनों इसी घर के करीब रुक गए और शाहिद दबे पांव चलता हुआ इसी घर के दरवाजे पर पहुँचे। इसी घर के दरवाजे पर पहुँचने के बाद इसने मशकूक अंदाज में हमारी तरफ देखा, फिर वहाँ से आहिस्ता आहिस्ता से दरवाजे में दाखिल हो गया और हम दोनों इसी जगह रुक कर इसे देख रहे थे कि अचानक शाहिद वापस दरवाजे से बाहर निकला और इसने खामोशी से इशारा करते हुए हमें अपने पास बुलाया। जब हम इसके पास पहुँचे तो शाहिद ने सरगोशी में कहा, मेरे साथ आओ, लेकिन चुप ही रहना, वो पागल अंदर ही है,
اور جیسے ہی ہم اس دروازے سے اندر گئے تو وہاں ہمیں کوئی دکھائی نہیں دیا۔ اتنے میں ہمیں درختوں کے درمیان موٹی زنجیروں سے بنا پرانے زمانے کا زنگ آلود جھولا نظر آیا، جو کہ خود بخود ہی ہل رہا تھا، جیسے کہ اس پر کوئی بیٹھ کر جھول رہا ہو، لیکن وہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ یہ دیکھتے ہی میں نے سرگوشی میں شاہد سے کہا، یار یہ کیا چکر ہے، جھولا خود بخود کیوں ہل رہا ہے؟ شاہد نے کہا، پتہ نہیں، لیکن ابھی وہ پاگل اس جھولے کے پاس ہی کھڑی تھی، اسی نے ہلایا ہوگا۔ اتنے میں بلال نے کہا، اگر وہ یہاں کھڑی تھی تو ہمیں نظر کیوں نہیں آ رہی؟ شاہد نے کہا، یار لگتا ہے کہ وہ کہیں چھپ گئی ہے۔ ابھی شاہد یہ بات کر ہی رہا تھا کہ اچانک جھولا خود ہی رک گیا اور ہمیں بھاری سی آواز میں پھر سے کسی کے ہنسنے کی آواز سنائی دی، تو ہم سبھی چونک گئے اور ایک دوسرے کی طرف حیرانی سے دیکھنے لگے۔ تو شاہد نے کہا، مجھے لگتا ہے یہ اسی پاگل کی آواز ہے اور وہ کہیں آس پاس ہی ہے، چلو اس کو ڈھونڈتے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے شاہد اس ٹوٹے پھوٹے گھر کے کمروں میں دیکھنے لگا اور ہم دونوں گھر کے صحن میں ادھر ادھر جا کر اسے ڈھونڈنے کی کوشش کرنے لگے کہ اتنے میں اچانک ہمیں کسی کے دور سے آواز دیتے ہوئے کہا، ارے تم لوگ وہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ سنتے ہی ہم نے ادھر ادھر دیکھا تو ہمیں کوئی نظر نہیں آیا۔ اتنے میں پھر سے کسی نے اونچی آواز میں کہا، ارے ادھر دیکھو، اوپر، یہاں دیکھو۔ یہ سنتے ہی جیسے ہی ہم نے اوپر دیکھا تو شاہد کا بڑا بھائی ماجد اپنی چھت پر کھڑا ہماری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، تم لوگ وہاں کیا کر رہے ہو؟ جلدی سے واپس آؤ سارے۔ یہ سنتے ہی میں نے شاہد کو آواز دیتے ہوئے کہا، یار ماجد بھائی بلا رہے ہیں، چلو جلدی یہاں سے باہر نکلو۔ یہ کہتے ہوئے میں اور بلال وہاں سے باہر نکلنے لگے تو شاہد بھاگتا ہوا ہم سے پہلے باہر نکل گیا اور ہمیں بھی کہنے لگا، جلدی آ جاؤ ورنہ ماجد بھائی ابو کو بتا دیں گے۔ یہ سن کر ہم فوراً وہاں سے نکل کر واپس شاہد کی چھت پر چلے گئے تو ماجد بھائی نے ہماری طرف دیکھتے ہوئے کہا، ارے تم لوگ وہاں کیا لینے گئے تھے؟ کیا تمہیں پتہ نہیں وہاں بہت ہی عجیب و غریب واقعات ہوتے ہیں؟ یہ سنتے ہی میں اور بلال حیرت انگیز نظروں سے ماجد بھائی کی طرف دیکھنے لگے تو اتنے میں شاہد نے ماجد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بھائی آپ کیا ہمیں ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ جبکہ ہم اکثر اس گلی میں ہی کرکٹ کھیلتے ہیں، ہمارے ساتھ تو کبھی کوئی عجیب واقعہ نہیں ہوا۔ شاہد کی یہ بات سن کر ماجد نے کہا، ارے تم تو بیچ میں نہ ہی بولو تو اچھا ہے۔ کیا ججی چچا کے ساتھ اس گلی میں ڈرامہ نہیں ہوا تھا جب انہیں وہاں کوئی ڈراؤنی سی عورت نظر آئی تھی؟ اور کیا اس نے انہیں دیوار سے نیچے دھکا نہیں دیا تھا جب ان کی ٹانگ ٹوٹ گئی تھی؟ یہ سن کر شاہد نے کہا، ارے بھائی وہ تو بہت پرانی بات ہے، اور ویسے بھی وہ رات میں وہاں گئے تھے، اس لیے وہ کسی چیز سے ڈر گئے تھے اور ان کا دیوار سے پاؤں پھسل گیا تھا، لیکن ہم تو دن میں وہاں جاتے ہیں، لیکن ہمیں تو آج تک اس پاگل لڑکی کے سوا کچھ نظر نہیں آیا۔ ماجد نے اپنا ہاتھ ماتھے پر مارتے ہوئے کہا، ارے کتنی بار بتاؤں، وہ کوئی پاگل لڑکی نہیں بلکہ وہ بہت ہی خطرناک چیز ہے جو ان کھنڈرات میں یہاں سے وہاں گھومتی رہتی ہے۔ شاہد نے کہا، تو بھائی پھر یہاں کے لوگ یہ کیوں کہتے ہیں کہ وہاں کوئی نہیں ہے؟ ماجد نے کہا، وہ اس لیے کہتے ہیں کہ ان کے مطابق وہاں واقع میں کوئی نہیں رہتا اور تم ہو کہ پاگل لڑکی کہہ کر انہیں بتاتے رہتے ہو۔ اور ذرا سوچو، جن لوگوں نے ججی چچا کی بات کا یقین نہیں کیا تھا وہ تمہاری بات کا یقین کیسے کریں گے؟ اس لیے میں تم سے بار بار کہتا ہوں وہاں مت جایا کرو۔ یہ کہتے ہوئے ماجد شاہد کو سمجھانے میں لگا ہوا تھا کہ جبکہ اس دوران میں اور بلال ان دونوں بھائیوں کی باتوں کو سن کر حیران ہو رہے تھے، کیونکہ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ دونوں بھائیوں میں صحیح کون ہے۔ اتنے میں بلال نے ماجد سے پوچھا، بھائی کیا آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ آخر آپ کے چچا کے ساتھ ہوا کیا تھا؟ ماجد نے کہا، دراصل میرے ججی چچا رات میں نہر کے کنارے گول گپے کا ٹھیلا لگاتے تھے، اس وجہ سے اکثر وہ رات کو دیر سے گھر آتے تھے،
تو ایک رات وہ ٹھیلا لے کر واپس گھر آ رہے تھے کہ انہیں اس بند گلی کی دیوار پر ایک خوبصورت عورت بیٹھی ہوئی دکھائی دی جو کہ رو رہی تھی۔ تو میرے چچا نے اس عورت کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، کیا ہوا ہے بی بی، تم کون ہو اور کیوں رو رہی ہو؟ تو اس عورت نے چچا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں یہیں پاس میں ہی رہتی ہوں، دراصل میرا بیٹا کہیں کھو گیا ہے، میں کب سے اسے ڈھونڈ رہی ہوں لیکن وہ مجھے ابھی تک نہیں ملا، اب میں اتنی رات میں اسے کہاں تلاش کروں؟ یہ کہتے ہوئے وہ عورت پھر سے رونے لگی۔ تو میرے چچا نے اس عورت سے پوچھا کہ تمہارا بیٹا کس جگہ پر کھویا تھا؟ تو اس عورت نے کہا، وہ کھلونے لینے کی ضد کر رہا تھا، میں نے اسے ڈانٹا تو وہ اس دیوار سے کود کر اس گلی میں گیا تھا، اس کے بعد وہ مجھے کہیں دکھائی نہیں دے رہا، میں بہت پریشان ہوں، اگر میں نے اسے تلاش نہیں کیا تو میرا شوہر مجھے گھر سے نکال دے گا، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہا اسے کہاں تلاش کروں۔ ایک تو پہلے ہی یہ گلی بہت سنسان ہے اور اوپر سے یہاں کسی کے گھر کی لائٹ بھی نہیں جل رہی۔ تو اس عورت کی یہ بات سن کر ججی چچا نے اس سے کہا، محترمہ آپ پریشان نہ ہوں، میں اس کو ڈھونڈنے میں آپ کی مدد کرتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے چچا اپنے ٹھیلے سے لالٹین نکالی اور اس عورت کو لالٹین پکڑاتے ہوئے کہا، محترمہ آپ اسے پکڑ لیں اور چلیے میرے ساتھ، آپ کے بیٹے کو ڈھونڈتے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے چچا اس عورت کے ساتھ اس کے بیٹے کو ڈھونڈنے لگے۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی کہ اچانک اس عورت نے چچا کو ایک گھر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، مجھے لگتا ہے کہ وہ اس گھر میں گیا ہوگا کیونکہ وہ اس طرف ہی بھاگا تھا۔ یہ سن کر چچا نے کہا، ٹھیک ہے چلو، اور جیسے ہی چچا اس گھر میں گئے تو اچانک لالٹین کی روشنی بند ہو گئی۔ اسی وقت چچا نے لالٹین کی طرف دیکھنا چاہا تو میرے چچا حیران ہو گئے کیونکہ نہ تو وہاں لالٹین تھی اور نہ ہی وہ عورت۔ یہ دیکھ کر چچا کو جھٹکا سا لگا اور انہوں نے اندھیرے میں ہی ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا، محترمہ ارے بی بی، ارے کہاں ہو آپ؟ لیکن چچا کو کوئی جواب نہیں ملا۔ پھر اچانک ہلکی سی چاند کی روشنی میں چچا کو ایک لمبا سا سایہ دکھائی دیا جو کہ چچا سے کچھ ہی دور کھڑا تھا۔ اسے دیکھتے ہوئے چچا نے کہا، کون ہے وہاں؟ تو ناظرین، یہ تھا بند گلی کہانی کا پہلا حصہ۔ اس کہانی کا دوسرا اور آخری حصہ ہم اگلی سٹوری میں پیش کریں گے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا واقعہ۔ دوستو، واقعہ پسند آیا ہو تو کمنٹس کر کے لازمی بتائیے گا۔ اللہ آپ کے تمام گھر والوں کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل رائل ناولز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں ہمارا ای میل ہے، وہ اپنا واقعہ وائس نوٹ میں ہمیں میل کرے، ہم اس کا واقعہ اگلے دن اپنے ویڈیو میں نشر کریں گے۔ شکریہ۔